इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। खत्म नबूवत के अलंबरदार और तौहीन रिसालत कानून के मुहाफिज सरबराह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान खादिम हुसैन रिजवी का सफर आखिरत। आज़ादी फ्लाई ओवर पर नमाज जनाजा अल्लामा के उस्ताद अब्दुल सत्तार सईदी ने इमामत करवाई। फैसलाबाद समेत मुल्क भर से चाहने वालों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। ग्राउंड में लाखों का जमे गफीर, हर आंख अश्कबार। शहर लब्बैक या रसूलुल्लाह की सदाओं से गूंज उठा। फैसलाबाद में पोलियो के हमले जारी। यूनियन काउंसिल नंबर 182 का बच्चा पोलियो वायरस का शिकार। जिला भर में रवा साल पोलियो ड्राइव्ड वैक्सीन से मुतासरा बच्चों की तादाद 6 हो गई। महकमे सेहत के तंदुरुस्त करार देने के बावजूद बच्चे में पोलियो ड्राइव्ड पॉजिटिव की रिपोर्ट सवालिया निशान बन गई। कोरोना वायरस की दूसरी लहर के खतरात। चिनौट में कोरोना के मजीद 2 केसेस सामने आने पर तादाद 20 हो गई। मौजा बुखारिया के एलिमेंट्री स्कूल की तालिबा और निजी अस्पताल के डॉक्टर का कोरोना पॉजिटिव निकल आया। मुतासिरीन क्वारंटाइन और स्कूल सील। इधर टोबा जिला भर में गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान 11 मरीज रिपोर्ट। मरीजों की तादाद 112 तक पहुंच गई। चेयरमैन कायमा कमेटी बराए कानून इंसाफ एमएन रियाज फतियाना का कोरोना टेस्ट पॉजिटिव। एमएन रियाज फतियाना ने खुद को कारंटीना कर लिया। कोरोना के बाद शादी हॉल्स में पाबंदी के बाद टोबा में खुले मैदान पर तकरीबात शुरू। मैरिज हॉल वालों ने सर्विसेज देना शुरू कर दी। सदर मैरिज हॉल एसोसिएशन का हॉल के अंदर तकरीबात कराने का मुतालबा। धुआं छोड़ने वाले भट्टों पर ताहयात पाबंदी लगाने का फैसला। भट्टे सिर्फ जिग-जैग टेक्नोलॉजी पर ही चलेंगे। महकमे माहौलियात का 2 टोक ऐलान। सरकारी महकमे की सरपरस्ती में दफा 144 की खिलाफ वर्जी। झंग में सरकारी खजूर फार्म की अराजी पर धान की बाकियात को आग लगा दी गई। अराजी पर लगने वाली आग के बायस शहरी मुश्किलात का शिकार। महकमा ज़राअत के मुताबिक फील्ड स्टाफ मामला की इंक्वायरी कर रहा है। मुलविस अफराद का तयन करते हुए कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। चिनौट में महकमे माहौलियात इन एक्शन स्मोक फैलाने का बायस बनने वाले 10 भट्टा मालिकान के खिलाफ एफआईआर दर्ज। भट्टे सील कर दिए गए। मजीद 5 भट्टों को जिग-जैग टेक्नोलॉजी पर मुंतकिल करने का काम जारी। फैसलाबाद घंटा घर और बाजारों में ऑपरेशन क्लीन अप होगा। इंतजामिया का तजावुजात के खिलाफ रुका हुआ ऑपरेशन फिर शुरू करने का फैसला। असिस्टेंट कमिश्नर सिटी सैयद अयूब बुखारी का 8 बाजारों का दौरा। कहते हैं रजिस्टर शुदा जगहों में ही कारोबार की इजाजत होगी। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। इस्लामाबाद में अफसरान की अहम खाली सीटों की तादाद 28 हो गई। एसपी पीपल्स कॉलोनी, एसपी सीआईए, एसपी एडमिन, एसपी लालपुर डिवीजन समेत दीगर सीटों पर अरसा दराज से तैनातियां न हो सकी। अफसरान की खाली सीटों के बायस दफ्तरी उमूर बुरी तरह मुतासिर। वन वे के खिलाफ वर्जी करना दुल्हा मियां को महंगा पड़ गया। गुजरांवाला से फैसलाबाद दुल्हनिया लेने आए दुल्हे मियां को 500 रुपए जुर्माना। ट्रैफिक वार्डन ने गाड़ी रोककर वन वे के खिलाफ वर्जी पर चालान करके गाड़ी वापस भेज दी। अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने ओवरसीज पाकिस्तानी तलबा के इम्तिहानी शेड्यूल जारी कर दिया। ऑनलाइन इम्तिहानात का आगाज 23 नवंबर से होगा। ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए इम्तिहानात के शेड्यूल को हतमी शक्ल दे दी गई। यूनिवर्सिटी इंतजामिया की जानिब से तलबा को रोल नंबर स्लिप्स भी जारी। फैसलाबाद से ताल्लुक रखने वाले पीर इम्तियाज हैदर का एहसास। हाथ से दुनिया का तवील तरीन कुरान का नुस्खा लिखकर नुमाइश में पेश कर दिया। कुरान पाक की लंबाई 3411 फुट और चौड़ाई 27 इंच है, जबकि वजन 300 किलोग्राम से ज्यादा है। अलाइड पाकिस्तान और लिटरेसी एंड नॉन फॉर्मल एजुकेशन डिपार्टमेंट के माबैन मफाहमती यादाश्त पर दस्तखत। लिटरेसी स्कूल मैनेजमेंट कमेटियों की ट्रेनिंग के साथ साथ लिटरेसी सेंटर्स पर टीचर टोल किट, बच्चों को स्टेशनरी और बैग्स दिए जाएंगे। फैसलाबाद समेत दीगर 15 अजला में लिटरेसी सेंटर्स की बेहतरी के लिए आगाही मुहिम भी चलाई जाएगी। जंग के फैक्ट्री मजदूर सोशल सिक्योरिटी कार्ड से महरूम और
20,000 کارڈ تاحال جاری نہ ہو سکے، مہنگا علاج معالجہ مشکل، مزدوروں کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے کارڈ کے اجرا کا مطالبہ۔ فیصل آباد میں شعبہ زراعت کو نظر انداز کیا جانے لگا، زراعت توسیع کے دفاتر کی کرائے ادا کرنے کے لیے فنڈز ناکافی پڑ گئے، کسانوں کی آگاہی کے لیے چلائی جانے والی مہم بھی متاثر ہونے لگی۔ ایم پی اے لطیف نصر کا کہنا تھا کہ جلد فنڈ جاری کرتے ہوئے معاملے کا حل نکالیں گے۔ تاندیلی امالہ میں گزشتہ کئی برسوں سے ٹریفک وارڈنز اپنے دفتر سے محروم، ڈی ایس پی آفس میں ایک بوسیدہ کمرے کے اندر دفتر بنا کر بیٹھنے پر مجبور، ٹریفک وارڈنز کا بوسیدہ دفتر کسی بھی وقت سانحے کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتا ہے۔ گوشت کا سستا ذریعہ سمجھے جانے والی مرغی بھی جیب پر بھاری ہو گئی، فی کلو گوشت 330 روپے تک بکنے لگا۔ ہانڈی کا لازمی جوز ٹماٹر 180 روپے کلو، پیاز ادرک لہسن بھی مہنگا، سبز مسالہ جات کے ساتھ بیشتر سبزیاں بھی پہنچ سے دور، چنوٹ میں انڈے فی درجن 200 روپے تک فروخت کیے جانے لگے۔ پنجاب بھر میں 5 سالوں کے دوران اغوا اور لاپتہ ہونے والے بچوں کی تعداد تفصیلات طلب کر لی گئی۔ 2016 سے 20 تک اغوا اور لاپتہ بچوں کی رپورٹ فوری بھجوائی جائے، مخفیان کی بازیابی اور گرفتار ملزمان کی تفصیلات بھی پرفارما میں درج کی جائیں۔ اے آئی مانیٹرنگ کے مراسلہ جاری کر دیا۔ جنگ میں ٹریفک کا متبادل نظام فراہم کرنے والے بائی پاس روڈز تباہی کا شکار، سڑک کی تباہی کے باعث ٹریفک کی روانی میں شدید مشکلات کا سامنا، گہرے گڑھوں کے باعث گاڑیوں بسوں کا گزرنا دشوار، شہریوں کا ضلعی انتظامیہ سے فوری سڑک کی مرمت کا مطالبہ۔ چیئرمین آل فیصل آباد الیکٹرانکس اینڈ انسٹالمنٹ ایسوسی ایشن کا بیان، چودھری غلام مصطفیٰ نے دورہ وزیر اعظم کو یہاں پر صنعت کار نواز قرار دے دیا اور کہتے ہیں کہ عوام اور تاجروں کو کچھ نہیں دیا گیا، جبکہ کورونا سفیز پر انتظامیہ سے تعاون بھی مانگ لیا۔ فیصل آباد مسلم لیگ نون ورکرز کنونشن کی تیاریوں کے لیے میڈیا کمیٹی کی میٹنگ، کنوینر میاں ضیاء الرحمان، ٹکٹ ہولڈر اسرار احمد منع خان اور رانا صدام، ڈویژنل انفارمیشن سیکرٹری رانا احسان افضل خان سمیت دیگر کی شرکت۔ ہفتہ شان رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تقریبات کا سلسلہ جاری، ضلعی انتظامیہ اور ڈسٹرکٹ ایجوکیشن اتھارٹی کے اشتراک سے طلبہ کے مابین تقریری کوئز اور نعتیہ مقابلے، ڈی او سیکنڈری ایجوکیشن افتخار خان، مولانا ریاض کھرل، علماء اور اسکول سربراہان شریک۔ الائیڈ ہسپتال میں ہفتہ شان رحمت للعالمین کی مناسبت سے محفل میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ڈاکٹر، نرسز اور پیرامیڈیکل سٹاف شریک، نعت خوانوں نے بارگاہ رسالت میں گلہائے عقیدت پیش کیے۔ تحصیل پریس کلب احمد پور سیال میں محفل میلاد، پارلیمانی سیکرٹری رانا شہباز احمد سمیت سیاسی و سماجی شخصیات کی شرکت، کمالیہ میں میونسپل کمیٹی ہال میں نعت خوانی اور تقریری مقابلہ جات، ملک کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ رحمت للعالمین کی شان اقدس میں محکمہ تعلیم فیصل آباد کا ذات خوبصورت تحفہ اور طلبہ نے پورا ہفتہ محافل میلاد سجا کر 10,000 بار قرآن کریم کی تلاوت کی، 8.5 کروڑ بار درود و سلام پڑھ کر بارگاہ رسالت میں پیش کیا۔ اور ہفتہ شان رحمت للعالمین کے سلسلے میں سپیریئر کالج فیصل آباد میں قرأت اور نعت کے مقابلے، طلبہ نے قرآن کریم کی تلاوت کی اور نعتیہ کلام پیش کر کے حاضرین کے دل مو لیے۔